भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देंगे सदर और वज़ीर आज़म का दो टोक पैगाम। सदर आसिफ अली ज़रदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। पाक भारत कशीदा सूरत हाल पर गौर किया गया। मुमकिन भारतीय जारहियत पर पाकिस्तान के रद्द-ए-अमल का जायज़ा। भारत के जारहाना रवैये और इश्तियाल अंगेज़ बयानात पर गहरी तशवीश का इजहार। पहलगाम हमले के बाद पाकिस्तान पर भारतीय इल्ज़ामात मुस्तरद। एलामिया में कहा गया है कि पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है और मुसल्लह फ़ौज के साथ खड़ी है। पाक फ़ौज किसी भी खतरे या जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखती है। सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान हर कीमत पर अपनी खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और अहम कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम करेगा। भारत की मुहिम जोई का फौरी फैसला कुन और भरपूर जवाब देंगे। किसी को गलतफहमी नहीं होनी चाहिए। आर्मी चीफ सईद आसिम मुनीर कहते हैं कि पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख्वाह है। कौम में मफाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारी तैयारी मुकम्मल है। फ़ौज हर कीमत पर सरहदों की हिफाजत करेगी। सिपह सलार का टिला फायरिंग फील्ड रेंज का दौरा, हेमर स्ट्राइक का मशक़ का मुशाहिदा किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने फ़ौजी अफसरान और जवानों के बुलंद हौसले, जंगी महारत और जज्बे को सराहा। कौम की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए मुसल्लह फ़ौज के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का यादा। पाक भारत कशीदगी, चीन का पाकिस्तान की हिमायत का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चीनी सफ़ीर की मुलाकात हुई है। मौजूदा सूरत हाल पर तफसीलन तबादला ख़याल किया गया। शहबाज शरीफ से चीनी सफ़ीर की मुलाकात में फ़रीक को यकतरफ़ा तौर पर सिंतास मायदे से इन्हराफ का हक़ नहीं। जम्मू कश्मीर तनाज़े का पुरअमन हल ही जनूबी एशिया में पायदार अमन को यकीनी बना सकता है और वाहिद रास्ता है। वज़ीर आज़म का पाकिस्तान की हिमायत पर चीन से इजहार तशक्कुर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमीर क़तर से भी टेलीफोनिक राबता। चीन से इजहार तशक्कुर पर जनूबी एशिया की सूरत हाल से आगाही दी गई। वज़ीर आज़म का पहलगाम हमले की शफाफ और गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश का अहाता। भारत की जानिब से सिंतास के हवाले से आबी जारहियत पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। कहा कि बानी पाकिस्तानी अवाम की लाइफ लाइन है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राबता हुआ। शहबाज शरीफ ने भारतीय इश्तियाल अंगेज़ रवैया मायूस कुन तशवीशनाक करार दिया। अमरीका का पाकिस्तान और भारत की कुशीदगी को कम करने का मशवरा। पाकिस्तान की भारत को कौमी मुत्तहिदा का कमीशन बनाने की पेशकश। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि 2-3 ममालिक मिलकर तहकीकात कर लें या फिर UN कमीशन बना लें। मुल्क की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत पर कोई समझौता नहीं होगा। मकबूजा कश्मीर में दहशतगर्दी के वाकया के बाद इन्होंने ये ऐलान किया है कि वो इंडस वाटर ट्रीटी को नहीं मानते। हम इनका ये फैसला को नहीं मानते। हम जंग नहीं चाहते, मगर वो सिंधु पे हमला करे तो उनको मालूम है कि या इस सिंधु से पानी बहेगा या खून बहेगा। अगर भारत में कोई दहशतगर्दी का वाकया हुआ तो मैं भारत को कहता हूं, पकड़ो उस दहशतगर्द को, उस दहशतगर्द को पकड़ के तख्तेदार पे चढ़ा के लटका दो। मगर ये इल्जाम पाकिस्तान पे कैसे आयद कर रहे हो? अगर भारत के पास कोई सबूत है तो हमें वो सबूत दो। अवाम मोदी को दरिया सिंध का गला नहीं घोंटने देगी। सिंधु पर हमला होगा तो फिर या तो सिंधु से पानी बहेगा या फिर उनका खून। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का मीरपुर खास में जलसे से खिताब। कहा, गुजरात का कसाई मोदी अब सिंधु पर हमला करना चाहता है। सिंतास माहिदे को मुअत्तल करने का भारतीय फैसला नहीं मानते। दहशतगर्दी बहाना है, सिंधु असल में निशाना है। भारत को हर हमले का मुंह तोड़ जवाब देंगे। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा कि इत्तफाक़ राय के बगैर नहरें नहीं बन सकती। हम किसी के सामने झुकते नहीं, अपने हकूक़ के लिए लड़ते आ रहे हैं। धांधली की वजह से इलेक्शन में अक्सरियत नहीं मिली। अवाम और पीपल्स पार्टी ने मिलकर 2 आमरों को गिराया। अगला जलसा 9 मई को नवाब शाह में करेंगे। पहलगाम वाक़े का जिम्मेदार भारत खुद है। बगैर शवाहिद के पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगाए के वफाकी वज़ीर इत्तलाआत तथा का CNN को इंटरव्यू। बोले कि क्या भारत के पास कोई शवाहिद है कि पहलगाम हमले में मुलव्वस शिद्दत पसंद पाकिस्तान में मुकीम है? भारत को दुनिया को बताना होगा इसमें कौन मुलव्वस है। कुशीदगी में इजाफे से पाकिस्तान का कोई किरदार नहीं। पाकिस्तान की बहादुर अफवाज वतन अजीज़ का दिफा करना जानती है।
ملک کے کئی علاقوں میں بادلوں کی دھواندار انٹری ہوئی، لاہور میں طوفانی بارشوں اور جل تھل ایک ہو گیا، بجلی کا نظام درہم برہم، اسلام آباد اور راولپنڈی میں تیز بارش، درخت گرنے سے ٹیلی فون اور ٹریفک کی روانی بھی بری طرح متاثر، G12 میں زیر تعمیر گھر کی چھت گر گئی، 2 مزدور جاں بحق ہوئے، 2 زخمی، تھانے میں درخت گرنے سے ایک پولیس اہلکار بھی زخمی ہوا، میٹرو بس سروسز ٹرمینل کے شیشے چکنا چور ہو گئے، تیز بارش سے نالہ لئی میں پانی کی سطح بلند ہونے کا امکان، موسم کی خرابی کے باعث فلائٹ آپریشن بری طرح متاثر، مری میں بارش اور یالہ باری، فیصل آباد ٹوبہ ٹیک سنگھ، سیالکوٹ جہلم، چکوال پتوں کی نورپور تھل میں بارش، ایبٹ آباد میں تیز بارش سے سڑکیں پانی پانی، پشاور بٹگرام اور دیگر جگہوں پر بھی بادل برس پڑے، ہری پور میں دیوار گرنے سے ایک بچہ جاں بحق ہوا، 2 شدید زخمی، خانپور ڈیم میں سیاحوں کی 2 کشتیاں الٹ گئیں، 5 افراد کو بے ہوشی کی حالت میں ریسکیو کیا، ایک کی تلاش کے لیے آپریشن جاری ہے، مظفر آباد اور دیگر علاقوں میں بھی بارش۔ پاکستان کا پانی روکنا عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی سلووینن ہم منصب سے ٹیلی فونک گفتگو، بھارت کے بنیاد الزامات اور یک طرفہ اقدامات مسترد کر دیے، سلووینیا کے نائب وزیر اعظم بولے کہ پاکستان اور بھارت معاملات کو سفارتکاری سے حل کرتے ہوئے تحمل کا مظاہرہ کریں، پاکستان کی طرف سے پہلگام حملے کی شفاف تحقیقات کی پیشکش خوش آئند قرار، دونوں رہنماؤں کا 2 طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ کشمیر کے مسئلے سے پہلے ہمیں افغانستان کا سوچنا ہوگا، افغانستان کے ساتھ ہم نے اپنے تعلقات بہتر کیوں نہیں کیے، JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا اسلام آباد میں کانفرنس سے خطاب، بولے کہ ظاہر شاہ سے اشرف غنی تک بھارت کی حمایت والی حکومتیں آئیں، جب تک سیاسی قیادت ساتھ نہیں ہوگی سفارتی کامیابی ممکن نہیں، ملک کے دفاع کے لیے سب مجاہد بن گئے ہیں، اگر بھارت کے ساتھ معاملہ ہوگا تو پوری قوم ایک ہوگی۔ فضل الرحمان نے مزید کہا کہ اسرائیلیوں کو جبراً فلسطین میں آباد کیا گیا، امریکہ یورپ اسرائیل کا ساتھ دے رہا ہے، نہ اقوام متحدہ کو سنا جا رہا ہے اور نہ ہی عالمی عدالت کے فیصلوں کو۔ بانی پی ٹی آئی کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا کے خلاف اپیل رواں سال مقرر ہونے کا کوئی امکان نہیں، رجسٹرار نے رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کروا دی، رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ہائی کورٹ میں سزا کے خلاف اپیلیں صرف اپنے نمبر پر ہی سماعت کے لیے مقرر ہوں گی، ہائی کورٹ میں اس وقت سزا یافتہ مجرمان کو 289 اپیلیں زیر التوا کی گئیں، سزائے موت کے خلاف 63 اور عمر قید کی سزا کے خلاف 73 اپیلیں زیر التوا ہیں، بانی پی ٹی آئی کی اپیل 31 جنوری 2025 کو دائر ہوئی، یہ اپیل ابھی موشن سٹیج پر ہے، پہلے پیپر بکس تیار ہوں گی پھر ہی نمبر ملے گا۔ مزدور کی مزدوری پسینہ خشک ہونے سے پہلے 2 سپریم کورٹ کے جج جسٹس جمال مندوخیل کا عالمی لیبر ڈے کانفرنس سے خطاب، کہا کہ میرے صوبے میں مائنز کا عمل دخل ہے، مزدوروں کو دیکھ کر حیرت ہوتی ہے کہ وہ کیسے مائنز میں کام کرتے ہیں، مزدور کیسے اپنی جان جوکھم میں ڈال کر روزی کماتے ہیں، کسی کا حق سلب ہوتا ہے تو انصاف کے ادارے موجود ہیں، ہم نے آئین کے مطابق انصاف کے فیصلے کرنے ہیں۔ وفاقی وزیر قانون نے کہا کہ ہم نے ایک ایسا سازگار ماحول پیدا کرنا ہے جس میں مزدوروں کے حقوق کا تحفظ ہو، محنت کش کام کریں گے تو پھر ہی پہیہ آگے چلے گا۔ چیئرمین NIRC شوکت عزیز صدیقی بولے کہ محنت کش کے حقوق کے تحفظ کے لیے پرعزم ہیں، NRC کا بنیادی مقصد ملک میں صنعت کا پہیہ رواں رکھنا ہے، صنعت چلتی رہے گی تو پھر مزدور کا چولہا چلتا رہے گا۔